अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। सिक्स्थ अपडेट ये है कि आखिरकार ओवैस रब्बानी साहब इंजीनियर साहब का ऑनलाइन मुनाजरा करवाने के लिए तैयार हो चुके हैं, लेकिन ओवैस रब्बानी साहब ने अपनी दो शराइत सामने रखी हैं। एक ये कि इंजीनियर साहब को पहले इस बात पर माफी मांगनी होगी कि उन्होंने ओवैस रब्बानी साहब के हवाले से ये झूठ फैलाया कि ओवैस रब्बानी साहब ने ऑनलाइन मुनाजरे का चैलेंज किया था, और दूसरा उनको ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के लिए नामुनासिब अल्फाज इस्तेमाल करने पर माफी मांगनी होगी। एक सिर्फ दरखास्त में करूंगा, ऑनलाइन का इंतजाम करेंगे हम आगे। जैसे मैं कर सकता हूं, जैसे पहले आप आए हैं रिकॉर्डेड प्रोग्राम्स में जिसपे आपकी जो आप बदतमीजी कर जाते हैं साहब रसूल के हवाले से कोई बात कर जाते हैं तो उस पर बीप लगाई जाती है, तो वैसे ही प्रोग्राम हम करने की कोशिश करेंगे। दीगर उलमा को दावत देंगे, जरूरी नहीं यही कोई पैनल हो, दूसरा भी हो सकता है, जैसे आप कहेंगे, बशर्ते कि आप माफी मांग लें कि आपको जो मैंने चैलेंज किया था आपने वो एक्सेप्ट नहीं किया, आपने खुद से कोई चैलेंज बना के खुद से एक्सेप्ट कर लिया। इसके आप माफी की एक वीडियो मुझे भेजते हैं, आप चाहे तो पर्सनल में भेजते हैं, मैं किसी को नहीं दिखाऊंगा। आपको क्या लगता है कि ओवैस रब्बानी साहब की ये शराइत मुनाजरे से भागने के लिए लगाई गई है, या फिर सच में इंजीनियर साहब को उनकी गलती रियलाइज करवाना जरूरी है? अब चलते हैं पहली अपडेट की तरफ। सबसे पहली और बड़ी अपडेट ये है कि आखिरकार मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने इंजीनियर साहब को जवाब दिया है। आप तमाम भाइयों को पता होगा कि इंजीनियर साहब ने मुफ्ती तारिक मसूद साहब के हवाले से ये कहा था कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने इछड़ा वाक़े पर जो वीडियो बनाई थी उसे तहरीक लब्बाइक पार्टी के खौफ से डिलीट कर दिया था, क्योंकि गलती से उस वीडियो में मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने तहरीक लब्बाइक के नारे का जिक्र कर दिया था। तो फाइनली इस पर मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने अपना रिस्पॉन्स दिया है। आइए हम उनकी वीडियो को देखते हैं। झेलम वाली सरकार से मैं कहूंगा बस कर जाओ, खुदा के लिए क्या कर जाओ, बस करो, हद होती है बदतमीजी की। मैंने जो टीएलपी वाला क्लिप रिकॉर्ड करवाया था ना, वो टीएलपी वाला था ही नहीं। गलती ये हुई थी कि मैंने ये कह दिया था कि लब्बैक के नारे भी लग रहे हैं, हालांकि लब्बैक के नारे, लब्बैक या रसूल अल्लाह के नारे लगे नहीं थे। अब ये जबान से गलती से निकल गया। उसमें बाद में जब मैंने दोबारा वो क्लिप देखा ना, तो उसमें लब्बैक या रसूल अल्लाह के नारे नहीं लगे थे। मुझे ये ख्याल हुआ कि इससे जो है टीएलपी वाले ये अपने ऊपर लेके जा रहे हैं, हालांकि मेरी नीयत उन पे रद्द करना नहीं थी। फिर हमने देखा कि एक चीज में शर फैल रहा है और हमारी नीयत भी ये नहीं थी, तो कोई भी अक्लमंद होगा वो क्या कहेगा, भाई ऐसी चीज को हटा दो जिससे सोसाइटी में इंतशार फैल रहा है। तो इस पे तारीफ बनती है, इस पे डरपोक और बुज़दिली के ताने नहीं बनते। झेलम वाली जो सरकार है उसने टीएलपी की धमकी का क्लिप भी चलाया है और कहा इस धमकी के बाद मुफ्ती साहब ने अनलिस्टेड किया है। हालांकि आप अनलिस्टेड करने को और धमकी की डेट को देख सकते हैं, अनलिस्टेड पहले हुआ है, धमकी बाद में आई है। समझते हो कि नहीं समझते? दूसरी अपडेट ये है कि रिसेंटली मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने नमाज़े जमा करने के हवाले से ये फरमाया कि बहुत जल्द वो इसके हवाले से भी वीडियो रिकॉर्ड करवाने वाले हैं। मैदान जंग में अल्लाह ने मैदान जंग हजर में होता है, सफर में होता है, और जितनी टेंशन मैदान जंग में होती है इतनी टेंशन झेलम एकेडमी में नहीं होती कि आपने ज़ोहर असर इकट्ठी पढ़ना शुरू कर दी। मैदान जंग में अल्लाह कह रहा है, मैदान जंग में नमाज का तरीका बदल दिया। अल्लाह इतनी टेंशन में तो क्यों डाल रहा है, हम ज़ोहर के साथ इकट्ठी असर पढ़ लेंगे, और मगरिब और इशा में तो बहुत टाइम है, आधी रात 2:30-3 बजे तक कौन लड़ता रहता है, जंग थोड़ी होती रहती है इतनी। 2:30-3 बजे जाके मगरिब इशा इकट्ठी पढ़ लेंगे। अल्लाह ने कहा नहीं नहीं ये नहीं करना, नमाज का तरीका मैं चेंज कर रहा हूं, टाइमिंग चेंज नहीं कर रहा, और फिर मैं रेफरेंसेस के साथ इंशाल्लाह इस पे क्लिप रिकॉर्ड करवाने वाला हूं। तीसरी अपडेट ये है कि रिसेंटली उस्ताद जावेद अहमद गामदी साहब के स्टूडेंट हसन इलियास साहब ने मुफ्ती तारिक मसूद साहब को जवाब दिया है, क्योंकि मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने गामदी साहब पर ये एतराज किया था कि गामदी साहब हमेशा नई बात इस वजह से करते हैं ताकि उन्हें अवाम में पजीराई मिल सके। तो इस पर हसन इलियास साहब ने यह फरमाया कि हमारे उलमाए किराम की मजबूरी है कि वो गामदी साहब पर इस तरह से बगैर दलील के एतराज करें, क्योंकि उन्हें भी मालूम है कि बगैर प्रोपेगेंडा किए उनकी बात कोई भी नहीं सुनता। ये जो कहा ना आपने कि गांधी साहब ये काम पजीराई के लिए करते हैं, जो शख्स ये इल्जाम लगाता है अवाम में जाके लगाता है ना, उसके लिए नागुज़ीर मजबूरी है कि जब तक वो ये ना कहे उस वक्त तक अवाम में पजीराई नहीं होती, अवाम बात सुनने पर आमादा नहीं होते, जब तक आप गाली न दें, जब तक आप तोहमत न धरें। तो ये मजबूरी हमारे साहिबान इल्म की है कि वो जिस वक्त साहिब इल्म से इख्तलाफ करते हैं, सीधी सी बात है, वो आगे बढ़ के कहें कि गांधी साहब की नारा से में इख्तलाफ है, और बिना इस्तेदलाल वाज़ेह करें, ना कि ये कि वो उनकी नीयत के बारे में तोहमत लगाएं कि ये तो किसी और पस मंजर की वजह से पॉपुलैरिटी हासिल कर रहा है। उसकी दूसरी वजह एक और भी होती है, वो ये कि वो निज़ाम इस्तेदलाल के वो पता नहीं होता क्या है, वो पता करने के लिए पढ़ना पड़ेगा, वो पढ़ने के लिए किताबें खोलनी पड़ेंगी, वो किताबें खोलने के लिए जो कशमकश आपने दीनी माहौल में पैदा कर दी है उससे वो सरफ नज़र करना पड़ेगा। तो ना मुताले का वक्त है, ना पढ़ने का वक्त है, ना तहकीक का वक्त है। आपके कान में एक बात यहाँ से पढ़ी वहाँ से पढ़ी, जुमे का मेंबर आपके पास है, वहाँ पर आपने जोरदार आवाज में तकरीर कर दी। चौथी अपडेट ये है कि इसी पॉडकास्ट में हसन इलियास साहब ने कैसर अहमद राजा साहब को भी जवाब दिया है। कैसर अहमद राजा साहब ने अपनी लेटेस्ट वीडियो में गामदी साहब पर फिर से ये एतराज किया कि गामदी साहब कादियानियों की तकफीर क्यों नहीं करते, जबकि दुनिया के कानून में कत्ल करने वाले को कातिल कहा जाता है, तो इस लिहाज से कुफ्र करने वाले को काफिर क्यों नहीं कहा जा सकता। इंसानों में दो कंडीशंस होती है, इंसान या किसी चीज का इनकार करता है या किसी चीज का इकरार करता है। अगर वो इकरार करता है
تو وہ اقرار کرتا ہے، اپنے بیان سے بتاتا ہے میں اقرار کر رہا ہوں. اگر وہ انکار کرتا ہے تو وہ انکار کرتا ہے اور اپنے بیان سے بتاتا ہے میں انکار کر رہا ہوں. مومنین اور منکرین یا مسلمان یا کافر یہ اپنے اقرار سے آدمی بنتا ہے. یہاں تک بات سمجھ آ گئی. اس کے بعد پیغمبر کے سامنے جو لوگ موجود ہیں وہ کہتے ہیں ہم کافر ہیں. کافر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کافر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم جانتے بوجھتے انکار کر رہے ہیں. جانتے بوجھتے انکار کر رہے ہیں. انکار کرنے کا نتیجہ بیان کر رہے ہیں کہ کیوں انکار کر رہے ہیں. تعویل نہیں ہے. نہیں تعویل نہیں ہے، وہ دلیل ہے انکار کی. مثال کے طور پر مشرکین مکہ کیا کہتے ہیں؟ بھائی ہم تو صرف اس لیے انکار کر رہے ہیں کہ یہ جو بت ہیں جن کے بارے میں تم ہمارے ساتھ کے لڑتے ہو، یہ تو ہم ان کی عبادت اس لیے کرتے ہیں کہ ہم اللہ کے قریب کر دیتے ہیں. یہ تو انکار کی دلیل بیان کر رہے ہیں، تعویل نہیں کر رہے. یہ دیانتداری کا تقاضا ہے کہ اگر میں اس کو کافر کہتا ہوں تو میں بھی اس کرائٹیریا کو پورا کروں. کیا کرائٹیریا ہے؟ کہ یا اس کا انکار خود سامنے آ جائے یا میں اس کے دل کے اندر ادھر کے فیصلہ کر لوں. دل کے اندر تو ہم نہیں اتر سکتے، پیغمبر نہیں ہے. اب دل کے اندر اگر ہم نہیں اتر سکتے تو ایک ہی کنڈیشن باقی رہ گئی کہ وہ خود آ کر کہے کہ میں کافر ہوں. ٹھیک ہے. اگر وہ یہ نہیں کہتا تو میں کیا کروں گا؟ میں اس سے پوچھوں گا آپ کون ہیں؟ وہ کہتا ہے میں اسلام کو نہیں مانتا، میں مسیحی ہوں. صحیح ہے. تو میں کہوں گا آپ مسیحی ہیں، یعنی غیر مسلم ہیں. مسلمان اور غیر مسلم. وہ کہتا ہے میں یہودی ہوں، وہ مسلمان اور یہودی. میں آگے بڑھ کے اس کو کہتا ہوں تم کافر ہو. وہ مجھ سے پوچھتے ہیں کافر کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ وہ کہتے ہیں کافر کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ کی دعوت پہنچ جائے اور جانتے بوجھتے تم اس کا انکار کر دو. وہ کہتے ہیں دعوت مجھ تک پہنچی نہیں آج تک، آپ نے میرے بارے میں کیسے فیصلہ کر لیا کہ میں کافر ہوں؟ میں تو اپنے دین پہ کھڑا ہوں. تو کیا میں ایک شخص کے بارے میں جب یہ فیصلہ نہیں کر سکتا تو اس کائنات کے اندر جو اربوں لوگ ہیں ان کے بارے میں فیصلہ کر سکتا ہوں کہ میں نے دعوت پہنچائی، دعوت کی حجت واضح کی، اس کے بعد اس نے جانتے بوجھتے انکار کیا، دل میں پہنچ نہیں سکتا، دعوت میں نے پوری پہنچائی نہیں، تو گویا اب میں کافر کی اس طرح استعمال ہی نہیں کرتا. غیر مسلم کی اس طرح استعمال کرتا. غیر مسلم حقیقت کا بیان ہے. اور میں پھر آپ کو آگے بڑھ کے بتاتا ہوں یہ جو لوگ بڑے بےتاب ہوتے ہیں نا اس طرح کے لوگوں کو دائرہ اسلام سے نکالنے کے لیے، جب ان کو یہ بتایا جاتا ہے کہ جو کچھ غلطی یہ کر رہے ہیں تمہارے بزرگوں نے بھی کی تھی، وہاں پر تعویل لے آتے ہیں. ان کی تو مراد یہ تھی، نہیں وہ تو یہ کہنا چاہ رہے تھے، حالانکہ ان کی مراد یہ نہیں ہوتی. ان کی مراد کشف اور مشاہدہ ہوتا ہے، ان کی مراد تعویل کی غلطی ہوتی ہے. تو کنسیشن کہاں ملنا چاہیے کہاں نہیں ملنا چاہیے اس تھوڑے کوئی بہت سمجھ. بالکل ٹھیک. ویڈیو کے آخر میں حسن الیاس صاحب نے وحدت الوجود کے شرکیہ عقیدے اور بزرگوں کے کشف و الہام کے عقیدے کی نفی کی ہے، اور انہی فرسودہ عقائد نے غلام احمد قادیانی دجال کو گراؤنڈز پرووائڈ کیے تھے. پانچویں اپڈیٹ یہ ہے کہ ریسنٹلی مفتی فضل حمدرد صاحب اور علامہ فاروق رضا صاحب کے مابین حدیث ثقلین کے اوپر مناظرہ ہوا. کسی کو خلیفہ نہیں بنایا. نہیں اس سے کیا مراد ہو گیا کہ وہ خلیفہ نہیں بنایا تو لوگوں نے اس کو خلیفہ تسلیم نہیں کیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کون ہے میں بھائی باہر جائیں. جہاں پر مفتی فضل حمدرد صاحب یہ فرما رہے تھے کہ آیت تطہیر پنجتن پاک کے لیے ہے، نہ کہ نبی الاسلام کی ازواج مطہرات کے لیے، کیونکہ مسلم شریف کی روایت سے بالکل واضح ہے کہ اس سے مراد صحابہ کرام پنجتن پاک کو لیتے تھے. تو اس پر علامہ فاروق رضا صاحب نے جواب دیتے ہوئے یہ فرمایا کہ آیت تطہیر کا کنٹیکسٹ ہی بتا رہا ہے کہ یہ ازواج مطہرات کے لیے ہے. لیکن جس پہ رسول اللہ نے فرمایا کہ ان سے تطہیر کی جو آیت جس پہ نازل ہوئی جس موقع کے اوپر، وہ صرف پنجتن پاک ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جن ذوات قدسیہ کے اوپر چادر اڑائی، مجھے بتایا اگر اہل بیت میں سے عائشہ رضی اللہ عنہا کا گھر تو دور نہیں تھا، بلا لیتے اس آیت کے اندر شامل ہو جاتی. ان کے لیے آیت اتر چکی ہے، ان کے لیے ہے ہی نہیں. ارے کمال ہے، جب اہل بیت کا نام آ چکا ہے تو معاملہ تو ختم ہو چکا ہے. یہ تو آپ نے انکار کرنا ہے، قرآن تو نص وہی دے رہا ہے. لعنت تو پھر آپ اہل بیت، آپ بیویوں کو اہل بیت ایک طرف مانتے بھی ہیں اور کہہ رہے کہ نہیں مانتا ہوں میں. کیسے نہیں مان رہے آپ؟ میں مانتا ہوں، لغوی معنوں میں، شرعی معنوں میں نہیں مانتا. کیسی بات ہو گئی آپ شرعی معنوں میں نہیں مانتے؟ لیکن بات اچھا تو آل عقیل آئے تھے اس وقت چادر کے اندر؟ صحابی ہے نا، صحابے کے لیے آپ میرے گھر میں آئے ہوئے ہیں، آپ مجھ سے سوال پوچھ رہے ہیں. میں نے آپ کو نساء نبی کے بتا دیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نساء کا مطلب ہے جب سورۃ ہود میں حضرت ابراہیم کی بیوی کو اہل بیت میں گنا گیا تو یہاں پر اہل بیت میں رسول اللہ کی بیویاں کیوں نہیں گنی جا رہی؟ اچھا پتہ ہے، جب سن لیں، جب یہاں پہ بات کی جا رہی ہے کہ بھائی تطہیر کا معاملہ، تو پھر بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ ان کی تطہیر کا سوال ہی نہیں پیدا ہو سکتا، وہ تو پاک دامن تھی. سنیں، یہ تو ہمارا موقف ہے. سن لیں ابھی اور آگے، جب آپ لے کے آ رہے کہ خلیفہ نہیں تھے تو حضور نے نہیں کیا تھا اور ابو بکر کو عمر نے خلیفہ بنا. بھائی حضور نے تو امت کے لیے اجماعی معاملے کو چھوڑ دیا تھا کہ امت اپنی مرضی سے لے. آپ یہ لے رہے، ارے بھائی آپ اپنے منصوص خلیفہ کی آپ بات کریں کہ اہل تشیع کا کیا موقف ہے، میں آپ کو جواب دیتا ہوں. اہل تشیع منصوص من خلیفہ کا دینا سنتے ہیں، ہم سے منصوص من خلیفہ کا کیا معنی. 7th اپڈیٹ یہ ہے کہ ریسنٹلی جی ٹی وی کے اینکر امیر عباس صاحب نے انجینئر صاحب کے ساتھ شہادت علی کے اوپر ایک پوڈ کاسٹ کیا ہے، اور حافظ احمد صاحب نے بھی انجینئر صاحب کے ساتھ اپنا 5واں پوڈ کاسٹ ریکارڈ کروایا ہے، جو کہ آج تک کا سب سے لمبا پوڈ کاسٹ ہے. یہ تھی آج کی ساری اپڈیٹس. ملتے ہیں اسی طرح کی نئی اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.